इशा की नमाज के बाद ये छोटा सा वजीफ़ा पढ़ लेना, फिर दौलत का ऐसा ज़बरदस्त तूफ़ान आएगा कि आपके आगे पीछे दौलत ही दौलत चक्कर लगा रही होगी इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, आज का ये वजीफ़ा इंशाअल्लाह ताला आपको लाखों करोड़ों का मालिक बना देने वाला वजीफ़ा है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वजीफ़ा करने से आपके घर में और कारोबार में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक बरकतें, फजीलतें और वुसअतें पैदा फरमाएगा। अल्लाह पाक के बहुत ही प्यारे नाम का जिक्र है। आप लोगों ने अपने किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए इस मुबारक नाम को पढ़ लेना है। इस नाम को पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आप पर अपना फजलो करम फरमाएगा और फिर आपकी कोई परेशानी, आपकी कोई मुसीबत, आपकी कोई बीमारी, दुख तकलीफ, कर्ज इंशाअल्लाह ताला कुछ भी नहीं बचेगा। अगर आप सब लोग आज का ये छोटा सा अमल कर लें तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला बुजुर्ग व बरतर इस अमल से आपकी और पूरी दुनिया के सब मुसलमानों की हर परेशानियों को दूर फरमा देंगे इंशाअल्लाह। क्योंकि हमारा ये अकीदा है कि ना तो अल्लाह का कुरान झूठा है और ना ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान झूठा साबित हो सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, आज का ये छोटा वजीफ़ा इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में दौलत की रेल पेल लगा देगा और ऐसी ऐसी जगहों से दौलत आएगी कि आप खुद हैरान रह जाओगे। अगर आप इशा की नमाज के बाद ये वजीफ़ा कर लेते हो तो मैं दावा नहीं करता, लेकिन सुबह होते ही इसका नतीजा आप अपनी आंखों से देख लेना। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में न जाने कितनी मरतबा मुख्तलिफ आमिलों और ढोंगी पीरों फ़कीरों के पास चले जाते हैं और फिर अपना काम करवाने के लिए या अपनी किसी भी ज़रूरत के लिए इनको पैसे भी देते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि बेशक वो लोग तो झूठे साबित हो सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला का कलाम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान कभी झूठा साबित नहीं हो सकता। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, हमने नमाज और कुरान पाक पढ़ना छोड़ दिया, हालांकि हमारी तमाम तर तकलीफ, दुख और परेशानियों का हल कुरान पाक और हदीस शरीफ के अंदर मौजूद है। कुरान और हदीस से हम इन सारे के सारे मसाइल को हल कर सकते हैं, लेकिन हम ये नहीं करते। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, कुरान पाक जिस तरह आज से सदियों पहले अपने सुनने वालों को मुतासिर करता था और इनके दिलों पर असर अंदाज होता था, पहले तो लोगों की आंखों से कुरान पाक की तिलावत करने और तिलावत की आवाज़ सुनते ही आंसू बहने लगते थे। लेकिन आजकल कुछ भी नहीं होता। आप ये न समझिए कि कुरान पाक का असर या तासीर ख़त्म हो गई है। नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, बल्कि हमारे दिलों पर जंग लग चुका है और ज़मीर मुर्दा हो चुके हैं। अगर हम यह हक कुरान पाक का हक सही तरीके से आज भी अदा करेंगे तो फिर हम दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में कामयाब हो जाएंगे। और जिस मेरे प्यारे बहन भाई को इस वजीफ़े की इजाज़त चाहिए तो वो वीडियो को एक लाइक कर दें और अगर हो सके तो कमेंट में अपना नाम लिख दें, ताकि मेरे प्यारे बहन भाइयों के लिए खुसूसी दुआ की जाए। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, आज का ये छोटा सा अमल करके आपने इशा की नमाज के बाद ये अमल करना है। अगर आप ये अमल करके 20 करोड़ भी मांगेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको मिल जाएगा। और ख़ुद भी पूरी दिल जमी और खुशू खुजू के साथ मेहनत करना और हलाल रिज़्क़ की जस्तजू करोगे तो अल्लाह पाक आपको 20 करोड़ भी अता फरमाएगा। क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, अल्लाह ताला ही कुल कायनात का खालिक व मालिक है, वही तमाम जहानों का पैदा करने वाला है। इसी के कब्ज़ा और कुदरत में हर चीज़ है। ये अल्लाह पाक के ऐसे सिफाती नाम हैं, इनमें इतनी ज़्यादा ताकत है कि जो बंदा जितना भी कर्जदार है, इसके ऊपर चाहे करोड़ों के हिसाब से कर्ज है, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक कोई ना कोई ऐसा जरिया या ऐसा वसीला पैदा फरमाएगा कि आपका कर्ज उतर जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, सबसे पहले आपने एक मरतबा इस वजीफे को मुकम्मल यकीन के साथ करके देखो, फिर आप खुद हैरान रह जाओगे। लेकिन आप मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दिल में वसवसे रखते हो कि पता नहीं इस वजीफे से फ़ायदा होगा या नहीं होगा। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, वजीफे फ़ायदा देते हैं, ज़रूर देते हैं। बस आपने मेरे बताए हुए तरीके पर ये अमल कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला आपके घर में ऐसी ऐसी जगहों से दौलत आएगी कि आप खुद हैरान रह जाओगे। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, आज का ये छोटा सा अमल शुरू करने से पहले आप जहाँ कहीं से भी हो, आप पाकिस्तान से हो, आप इंडिया से हो या आप बांग्लादेश से हो, आप जहाँ से भी हो, आपने इत्मीनान के साथ बैठ जाना है और हाथ में एक तस्बीह ले लेनी है। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, अगर आपके पास तस्बीह ना हो तो आप हाथों की उंगलियों पर भी काउंट कर सकते हैं या ज़बानें भी काउंट कर सकते हैं।
जिस तरह मेरे भाइयों बहनों को आसानी हो जब आपने बैठ जाना है, तो अब आपने इस अमल को शुरू करने से पहले कोई सा भी दरूद पाक पढ़ लेना है। वो दरूद इब्राहिमी हो, वो दरूद खिजरी हो, या कोई सादा सा दरूद हो। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं, मेरे साथ दोहरा लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, सबसे पहले इस अमल को शुरू करने से पहले आपने कोई सा भी दरूद पाक पढ़ लेना है। दरूद इब्राहिमी जो आपको पढ़कर सुना दिया, अगर ये याद हो तो ये पढ़ लीजिएगा। अगर जिस मेरे प्यारे बहन भाई को दरूद इब्राहिमी याद ना हो, कोई सादा सा दरूद भी पढ़ सकता है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, अब आपको बता दूं कि जब आपने दरूद पाक पढ़कर इस अमल को शुरू कर लेना है, आप किसी भी वजीफे को इतना यकीन से करो और इतने इत्मीनान के साथ किया करो कि अभी मैं ये वजीफा कर रहा हूँ या कर रही हूँ, अल्लाह पाक का सिफाती नाम मुबारक पढ़ रहा हूँ, अब इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फजल करम से मेरे मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। जब आप ज़हन में यह तस्वुर कर लेंगे, क्योंकि जो चीज़ आपका दिमाग सोच रहा होता है हकीकत में भी वही होता है। जब आप ये चीज़ें अच्छी तरह से अपने दिलो दिमाग में बैठा लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका हर रुका हुआ काम हो जाएगा और अल्लाह पाक इंसान के लिए बेहतरीन फैसला फरमाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों बहनों, अब आपको बता दूं कि सबसे पहले जब आपने एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लेना है, दरूद पाक पढ़ने के फ़ौरन बाद इस अमल का पहले नंबर पर, फर्स्ट नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है, बड़ा ही मुजर्रिब और आजमूदा वजीफ़ा है। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, पहला वजीफ़ा जो आपको आपकी स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा, वो वजीफ़ा है या गनिय्यू या गनिय्यू या गनिय्यू। मेरे भाइयों मेरी बहनों, मेरे साथ दोहरा लीजिए, या गनिय्यू या गनिय्यू या गनिय्यू। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, या गनिय्यू का वजीफ़ा इस अमल में आपने फर्स्ट नंबर पर, पहले नंबर पर पढ़ना है। पहले नंबर पर या गनिय्यू का वजीफ़ा आपने कितनी मरतबा पढ़ना है, इसको अच्छी तरह समझ लीजिए। और जिस वजीफ़े को जितनी क्वांटिटी, जितनी तादाद में बताया जाए, आपने बिल्कुल उतनी तादाद में पढ़ लेना है, उसमें कुछ कमी पेशी नहीं करनी। मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों बहनों, फर्स्ट नंबर पर या गनिय्यू का वजीफ़ा आपने सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा पढ़ लेना है। जब मेरे भाई बहन 7 मरतबा पहला वजीफ़ा पढ़ लें दरूद इब्राहिमी पढ़ने के फ़ौरन बाद, ये इतना मुजर्री वजीफ़ा है, इतना पावरफुल वजीफ़ा है। आपके घर में जितनी भी तंगदस्ती है, जितनी भी मुश्किलात हैं, जितनी भी परेशानियां हैं, लड़ाई झगड़े, घरेलू नाचाकी हो, दुख तकलीफ हो, भाइयों की आपस में लड़ाइयाँ रहती हों, या फिर सास और नंद का या देवरानी और जेठानी का मसला रहता हो, गरज मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों बहनों, कोई भी मसला हो, आपने सिर्फ इशा की नमाज के बाद ये वजीफ़ा ज़िंदगी में एक मरतबा कर लेना है। ये वजीफ़ा दौलत के नाम से बहुत मशहूर है, फिर अल्लाह पाक आपको नवाजता ही चला जाएगा, मुश्किलात को ख़त्म कर देगा और इंशाअल्लाह ताला आप भी हर गुजरते दिन के साथ साथ अमीर और दौलतमंद होते जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों बहनों, आजकल हर इंसान की भाग दौड़ दौलत के पीछे है और रब के घर का रास्ता हर कोई भूल गया है। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, आज अल्लाह पाक को याद करके अल्लाह से मांग लेना। और हम बहुत से तरीके सुनते हैं कि ऐसा काम करो पैसे मिल जाएंगे, और यूट्यूब पे काम करके पैसे कमाए जा सकते हैं, यूट्यूब पे कैसे पैसे हम कमा सकते हैं। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, ऐसे बहुत से हम यूट्यूब पे वीडियो भी देखते हैं। अब आपको बता दूं कि आपने वजीफा भी पढ़ना है, अल्लाह पाक पर यकीन भी करना है, साथ साथ अल्लाह को याद करते जाएं और साथ साथ अपना कोई छोटा मोटा काम भी शुरू करें। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, वजीफे भी फायदा देते हैं, साथ साथ आप अपना काम काज भी किया करें और इंशाअल्लाह ताला ये वजीफे भी पढ़ता रहा करें। इंशाअल्लाह ताला ऐसे आपके वक्त चमकेंगे कि आप खुद हैरान रह जाओगे। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, जब आपने ये वजीफा जो आपको बताया, अब आपको बता दूं कि सबसे पहले एक मरतबा दरूद पाक पढ़ने के फौरन बाद आपने पहला वजीफा या गनिय्यू का 7 मरतबा पढ़ लिया। मेरे भाइयों दोस्तों बहनों, 7 मरतबा या गनिय्यू का वजीफा पढ़ने के फौरन बाद
آپ نے وہی بیٹھے بیٹھے اس عمل کا سیکنڈ نمبر پر دوسرے نمبر پر وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، اس عمل کا دوسرے نمبر پر سیکنڈ نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، میرے ساتھ دہرا لیجئے، یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو۔ میرے پیارے دوستو، یا رحیمو کا وظیفہ اس عمل میں آپ نے سیکنڈ نمبر پر دوسرے نمبر پر پڑھ لینا ہے۔ سیکنڈ نمبر پر دوسرے نمبر پر آپ نے یا رحیمو کا وظیفہ کتنی مرتبہ پڑھنا ہے اس کو بھی اچھی طرح سمجھ لیجئے۔ میرے پیارے دوستو بھائیو بہنوں، یا رحیمو کا وظیفہ آپ نے سیکنڈ نمبر پر صرف اور صرف 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اور میری ایک بات یاد رکھنا ہے، جو طریقہ کار کامل یقین کا ہے، جب آپ یہ وظیفہ کر رہے ہوں یا کر رہی ہوں تو جیسے جیسے آپ وظیفے کو پڑھتے جائیں ویسے ویسے آپ کے دل میں یہ بات آ رہی ہو کہ جیسے جیسے میں یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں ویسے ویسے اللہ پاک مجھ پر رحم فرما رہے ہیں اور دولت میری طرف کھینچی چلی آ رہی ہے۔ میرے پیارے دوستو بھائیو بہنوں، جب آپ ایک مرتبہ اس کامل یقین کے ساتھ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی خالی جھولیاں بھر جائیں گی۔ اور ہمارا یہ ماننا ہے کہ جب بھی کوئی بندہ اللہ سے کچھ بھی مانگتا ہے اور ذات کے آگے ہی ہاتھ پھیلاتا ہے تو اللہ پاک اس کو کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں بھیجتا۔ وہ انسان جس چیز کی بھی طلب کرتا ہے، لیکن ہم دنیا کی باتوں میں لگ کر اور دنیا کے مختلف کاموں اور فضول سے رسم و رواج میں الجھ جاتے ہیں اور پھر اللہ کے ذکر کے لیے، اس کی عبادت کے لیے تھوڑا سا بھی وقت نہیں نکال سکتے اور پوری عمر ناکام ہی رہتے ہیں۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، یہ وظیفہ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اور اس وظیفے کی کوئی پابندی، کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ بس آپ گھر میں ہوں، اپنے کام پہ گئے ہوں یا جہاں کہیں بھی ہوں، آپ نے اطمینان کے ساتھ بیٹھ کر یہ وظیفہ کرنا ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ ساتھ ساتھ کسی سے باتیں کر رہے ہوں، ساتھ ساتھ اپنا موبائل بھی چلا رہے ہوں اور ساتھ ساتھ وظیفہ بھی پڑھ رہے ہوں۔ نہیں میرے پیارے بھائیوں بہنوں، آپ نے اس طرح سے بالکل نہیں کرنا۔ آپ نے اطمینان کے ساتھ اکیلے بیٹھ کر 1 منٹ لگے گا اور آپ کا یہ وظیفہ آپ کی زندگی بدل دے گا۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، آپ نے بالکل ٹھیک اسی طریقے سے پڑھنا ہے جس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں، تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس کا رزلٹ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، اب آپ نے عشاء کی نماز کے بعد بیٹھ گئے، ہاتھ میں ایک تسبیح لے لی، پھر آپ نے ایسا کیا کہ کوئی سا بھی درود پاک 1 مرتبہ پڑھ لیا۔ اس کے فوراً بعد آپ نے اس عمل کا پہلا وظیفہ فرسٹ نمبر پر 7 مرتبہ یا غنیو پڑھا۔ اس کے فوراً بعد دوسرا وظیفہ یا رحیمو کا بھی 7 مرتبہ پڑھ لیا۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، اس کے فوراً بعد آپ نے اس عمل کا تیسرا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ تیسرا وظیفہ جو بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے، جو میرے پیارے بہن بھائی اپنا ذاتی گھر چاہتے ہیں، اپنی ذاتی گاڑی چاہتے ہیں، تو میرے بھائیوں میری بہنوں، یہ وظیفہ آپ کے لیے ہے۔ اور جن میرے پیارے بہن بھائیوں کا بال بال قرضے میں ڈوبا ہوا ہے، تو آج میرے کہنے پر یہ وظیفہ کر لینا۔ انشاءاللہ تعالی مکمل یقین کے ساتھ 1 مرتبہ وظیفہ کرنا، پھر اس کا رزلٹ اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، اب آپ نے جب آپ کو بتایا کہ اس عمل میں 2 وظائف پڑھ لیے، تو اس کے فوراً بعد آپ نے اس عمل کا تیسرا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، اور یہ وظیفہ جو آپ نے تیسرا پڑھنا ہے، یہ وظیفہ ہے یا کریمو یا کریمو یا کریمو۔ میرے بھائیو میری بہنوں، میرے ساتھ دہرا لیجئے، یا کریمو یا کریمو یا کریمو۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، یا کریمو کا وظیفہ اس عمل میں آپ نے 3rd نمبر پر تیسرے نمبر پر پڑھ لینا ہے۔ 3rd نمبر پر یا کریمو کا وظیفہ پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے اس کے بعد آخر میں 1 وظیفہ پڑھنا ہے اور آپ کا یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، اس عمل کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے جو طریقہ کار کرنا ہے اس کو بھی اچھی طرح سمجھ کے جانا ہے۔ میرے بھائیو بہنوں، اور اس وظیفے کو اچھی طرح سے سمجھنا ہے، اس کا ایک ایک نقطہ نظر کو ذہن میں بٹھا لینا ہے، تاکہ جب آپ وظیفہ کرنے بیٹھیں تو آپ کو کوئی بھی پریشانی نہ ہو اور آپ اطمینان کے ساتھ یہ وظیفہ کر لیں۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، آج کل ہر شخص کی یہی خواہش ہے، یہی چاہت ہے کہ وہ اپنا ذاتی گھر لے لے، وہ اپنی ذاتی گاڑی لے لے۔ میرے بھائیو میری بہنوں، آپ وظیفہ بھی کریں اور ساتھ ساتھ اپنا کوئی چھوٹا سا کاروبار، بزنس، کوئی بھی کاروبار ساتھ ساتھ کریں اور اللہ کی ذات پر یقین رکھیں۔ اپنی محنت پر کبھی بھی مان نہیں کرنا کہ میں اتنی محنت کرتا ہوں تو انشاءاللہ تعالی۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، محنت بھی کرو لیکن یقین صرف رب کی ذات پر کرنا ہے۔ ہو سکے تو اپنا
کوئی بھی چھوٹا موٹا یوٹیوب پہ کام شروع کر لو، جو آپ کا نالج ہو، اسکل آپ کے پاس ہو، وہ آپ لوگوں کو سکھا سکتے ہو۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، جس طرح سے میرے پاس بھائیوں کے لیے وظائف تھے، میں نے بھائیوں کو بتانا شروع کیا جس سے بھائیوں کو فائدہ بھی ہو۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ ایسا کام شروع کریں کہ جس سے پوری انسانیت کو فائدہ ہو۔ جیسے اگر آپ ذہن میں یہ بات رکھ لیں گے کہ میں نے اللہ کے بندوں کو نفع پہنچانا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں ہر قسم کی تنگی دور ہو جائے گی۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، ساتھ ساتھ اللہ کا ذکر کیا کریں، ساتھ ساتھ اپنا کام بھی کیا کریں۔ اب آپ کو بتا دوں کہ آپ نے تیسرا وظیفہ یا کریمو کا بھی پڑھ لیا، تو اس کے فوراً بعد آپ نے آخری وظیفہ پڑھنے کے لیے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، ایک مرتبہ اعوذ باللہ اور ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھ کر آخری وظیفہ آپ نے عمل کا پڑھ لینا ہے۔ آخری وظیفہ بڑا ہی مجرب اور آزمودہ وظیفہ ہے۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، یہ اتنا مجرب وظیفہ ہے کہ آج تک اگر کسی فقیر نے بھی راہ چلتے فقیر نے بھی یہ وظیفہ کر لیا تو اسے اتنا مال ملا کہ آج وہ اللہ کی راہ میں بانٹتا بانٹتا تھک جاتا ہے، لیکن اس سے وہ مال ختم نہیں ہوتا۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، وہ بھی انسان ہے اور آپ بھی اللہ کے بندے ہیں۔ آج کامل یقین کے ساتھ یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ شروع میں آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر پہلا وظیفہ یا غنیو کا 7 مرتبہ پڑھا، پھر یا رحیمو کا 7 مرتبہ دوسرے نمبر پر وظیفہ پڑھا، پھر تیسرا وظیفہ یا کریمو کا آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، یا کریمو اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے فوراً بعد جب آپ ایک مرتبہ اعوذ باللہ اور ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھ لیں تو آخری وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے یا رزاقو یا رحیمو، یا رزاقو یا رحیمو۔ میرے بھائیو دوستو بہنوں، یا رزاقو یا رحیمو کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک مرتبہ کاؤنٹ ہوگا۔ اب آپ نے یا رزاقو یا رحیمو کا وظیفہ آخر میں پڑھنا ہے۔ یا رزاقو یا رحیمو کا وظیفہ آخر میں آپ نے صرف اور صرف 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اب پھر سے بتا دوں کہ یا رزاقو یا رحیمو کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک مرتبہ شمار ہوگا۔ اب جب آپ آخر میں بھی یا رزاقو کا یا رحیمو کا وظیفہ پڑھ لیں تو یہاں آپ کا یہ عمل مکمل ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو بھائیو بہنوں، اب آخر میں آپ نے ایسا کرنا ہے کہ وہی درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اسی درود پاک کو آپ نے آخر میں ایک مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ وہ درود ابراہیمی پڑھا ہو، وہ درود ہجری ہو، یا کوئی سادہ سا درود ہو، غرض جو بھی درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا وہی درود پاک آپ نے آخر میں بھی ایک مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں پر 3 مرتبہ دم کر کے 3 مرتبہ پھونک مار لینی ہے اور دم کر لینا ہے۔ پھر اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے گڑ گڑا کر مانگنا ہے، جو آپ کی چاہت ہو، جو آپ کی پریشانی ہو، اللہ پاک کو بتائیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دور فرما دیں گے۔ اگر ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔